ऑपरेशन वादे सादिक के तहत हमलों की 57वीं लहर, इसराइल और अमरीका अहदाफ निशाना। ईरान ने तेल, तलबीब और मिसाइल दाग दिए, इलाका खाको खून में नहा गया। ईरान ने हमलों को शहीद शेख और बच्चे मुश्तबा के नाम कर दिया। अमरीकी अल अदीद एयरबेस पर भी ईरानी मिसाइल और ड्रोन हमले। बगदाद में अमरीकी सफारतखाना शदीद रॉकेट और ड्रोन हमलों की जद में। हमलों में गाड़ियां तबाह। मुत्तहदा अरब अमारात के शाह गैस फील्ड पर ड्रोन हमले से आग भड़क उठी। ईरान ने दुबई और अबू धाबी के करीब अमरीकी लड़ाका तैयारों के अड्डे को नेवल क्रूज मिसाइलों से तबाह कर दिया। सिपाह पासदारा ने इनकलाब इस्लामी ने तस्दीक कर दी। दुबई के दोनों एयरपोर्ट्स पर इमरजेंसी नाफिज, फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल। अबू धाबी के करीब ऑयल रिफाइनरी में भी आग भड़क उठी। हमले खित्ते में अमरीकी दहशतगर्दों के अड्डों को मुकम्मल खाली करने और तबाही तक जारी रहेंगे। ईरानी नेवल फोर्स का ऐलान। खार्क जजीरे पर जिस मुल्क से हमला होगा उसकी तेल तंसीबात को निशाना बनाएंगे। ईरान का दो टोक पैगाम। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची की अमरीका से राब्तों की तरदीद। कहते हैं अमरीकी नुमाइंदे स्टीव विटकॉफ से आखिरी राब्ता अमरीकी हमले से कबल हुआ था। हमले के बाद कोई बराह रास्त राब्ता नहीं हुआ। इसके बरक्स दावे अवाम और तेल के ताजिरों को गुमराह करने के लिए हैं। खुद तो तबाह हुए ही अमरीकी सदर ने अपनी टीम की लुटिया भी डबो दी। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने अपनी रिपोर्ट में इंकशाफ किया कि अमरीकी सदर ट्रंप को उनकी टीम ने ईरान के साथ जंग शुरू करने से पहले बारहा बताया कि ईरान आबनाए हुर्मज़ बंद करने का इख्तियार रखता है, पानी का ऐसा रास्ता जो दुनिया की तवन्नाई तरसील का सबसे अहम समंदरी गुजरगाह है। ट्रंप ने उनकी बात सुनी, लेकिन अपनी ईरान न किसी दबाव में आया न ही पीछे हटा। ट्रंप अब अपनाए हुर्मज़ खुलवाने के लिए अपने इत्तेहादियों की मिन्नतें तरलने पर आया। ताउन न करने का शिकवा भी किया। कहते हैं अपने इत्तेहादियों का दिफा करते हैं मगर वो हमेशा हमारी मदद नहीं करते। कुछ ममालिक अपनाए हुर्मज़ में मदद के लिए पुरजोश नहीं। पता नहीं था, बताया था। एटमी हमले का खतरा था। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के लिए ईरान पर हमले का जवाब पेश करना मुश्किल हो गया। साफी के सवाल में पहले कहा तीसरी आलमी जंग रोकने और एटमी हमले से बचने के लिए ईरान पर हमला किया। फिर कहा उन्हें नहीं पता था कि ईरान हमले के जवाब में खलीजी ममालिक पर हमला करेगा। फिर कहा इंटेलिजेंस एजेंसियों ने आगाह किया था कि ऐसा हो सकता है। उसके बाद कहा कि आला हुकाम भी ऐसे हमले की पेशगोई नहीं कर सके। घमंड और गुरूर खाक अमेरिका दुनिया में तन्हा रह गया। इत्तेहादी साथ छोड़ गए। ईरान के खिलाफ जंग में हिस्सा नहीं लेंगे। बरतानिया ने साफ इनकार कर दिया। फौरी जंगबंदी का मुतालबा। बरतानवी वजीर आजम सर कियर स्टारमर ने कहा अपने और इत्तेहादियों के दिफा के लिए जरूरी कार्रवाई करेंगे, लेकिन ईरान के खिलाफ वसी तर जंग में शामिल नहीं होंगे। ऑस्ट्रेलियाई वजीर ने कहा अपनाए हुर्मज़ में अपने बहरी जंगी जहाज नहीं भेजेंगे। अतालवी वजीर खारजा का कहना था कि इटली बुहरा अहमर में किसी दिफाई मिशन को अपनाए हुर्मज़ तक तौसी नहीं देगा। जापानी वजीर दिफा बोले ईरान की मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र मैरीटाइम सिक्योरिटी ऑपरेशन शुरू करने का कोई इरादा नहीं। यूनानी हुकूमत ने भी अपनाए हुर्मज़ में किसी फौजी ऑपरेशन में हिस्सा न बनने का ऐलान कर दिया। ईरानी क़यादत खलीजी ममालिक से खफा, साथ न देने पर सवाल उठा दिया। अली लारिजानी का कहना था तेहरान पर अमरीका हमला हुआ, मुस्लिम ममालिक ने साथ नहीं दिया, जिस पर अफसोस है। ईरान अमरीका और इसराइल के सामने डट कर खड़ा है। मुस्लिम ममालिक बताएं वो किस तरफ हैं। बाज़ ने हमें ही दुश्मन करार दे दिया। ईरान से तवक्को नहीं की जा सकती कि वो हाथ बांधे खामोश खड़ा रहे। खित्ते पर तसल्लुत कायम करने की ख्वाह नहीं, बल्कि उम्मत मुस्लिमा को मुत्तहिद देखना चाहते हैं। ईरान के शदीद मिसाइल हमलों में अमरीका और इसराइल को शदीद जानी नुकसान हो रहा है। अमरीकी जरीदे की एक रिपोर्ट में एतराफ़। रिपोर्ट के मुताबिक मुख्तलिफ ममालिक ने अमरीकी अड्डों और इसराइल पर ताबड़तोड़ हमलों में अमरीकी फौजियों की बड़ी तादाद हलाक और जख्मी है। वाशिंगटन पोस्ट ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि गुज़िश्ता रोज ईरानी हमलों में 200 से ज्यादा अमरीकी फौजी हलाक और जख्मी हुए। ईरान जंग के असरात। पाकिस्तान से 56 परवाजें आज भी मनसूख। कराची, लाहौर समेत बड़े शहरों से दर्जनों परवाजें बंद कर दी गई। दुबई, दोहा, रियाद जाने वाले मुसाफिर शदीद मुश्किलात का शिकार। कशीदा सूरत हाल बरकरार, मजीद फ्लाइट्स मनसूख होने का खदशा।
پاک فوج کے دشمن پر کاری وار آپریشن غضب للحق میں مزید کارروائیاں جاری 16 مارچ کو کابل ننگرہار میں افغان طالبان کے دہشت گردی کی معاونت کرنے والے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا کابل میں 2 مقامات پر تکنیکی معاونت کے انفراسٹرکچر اسلحہ ذخیرہ کرنے والے ٹھکانے تباہ کر دیے گئے ننگرہار میں بھی 4 فوجی تنصیبات کو ڈھیر کر دیا وزارت اطلاعات کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے ان تنصیبات کو نشانہ بنایا جو دہشت گرد گروہوں کی معاونت کے لیے استعمال ہوتی تھیں کراچی میں بلوچستان لبریشن آرمی کے خلاف CTD کی بڑی کامیابی ملیر شاہ لطیف ٹاؤن میں 17 فروری کو ہلاک دہشت گرد BLA کا اہم کمانڈر نکلا CTD نے 17 فروری کے آپریشن میں پہلے سے گرفتار دہشت گردوں سے حاصل معلومات پر مشتبہ ٹھکانے کا محاصرہ کیا دوران آپریشن شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا 4 انتہائی مطلوب دہشت گرد مارے گئے ہلاک چوتھا دہشت گرد کلدم BLA کے الفتح اسکواڈ کا اہم کمانڈر سہیل بلوچ اور گرک تھا CTD نے کراچی کو بہت بڑی تباہی سے بچایا یہ بہت بڑی کامیابی ہے سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کہتے ہیں دہشت گرد تنظیمیں دشمن ممالک کے ایجنڈے پر کام کرتی ہیں پاکستان میں دہشت گردی پھیلاتے ہیں ان کا ایجنڈا ہے دہشت گرد کارروائیوں سے ملک کو بدنام کیا جائے ہم دہشت گردوں کی کوششوں کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے افغان طالبان عالمی امن کے لیے سنگین خطرہ قرار اقوام متحدہ نے 22 طالبان رہنماؤں پر عالمی سطح پر پابندیاں عائد کر دیں انسانی حقوق تنظیموں کا پابندیوں کے فیصلے کا خیر مقدم ماہرین کے مطابق طالبان پالیسی سے افغانستان شدت پسندوں کی محفوظ پناہ گاہ بن گیا برطانیہ نے بھی طالبان پر پابندیوں کی فہرست کو اپڈیٹ کر دیا جوا ایپ کی غیر قانونی پروموشن کا مقدمہ یوٹیوبر رجب بٹ ندیم نانی والا سمیت دیگر ملزمان کی عبوری ضمانتوں میں 26 مارچ تک توسیع لاہور کی سیشن کورٹ نے NCCIA سے آئندہ سماعت پر مکمل تفتیشی رپورٹ طلب کر لی مجھے کیوں ڈانٹا مالک کے ڈانٹنے پر گھریلو ملازمہ آپے سے باہر 2 سالہ ننھے زید کو منہ پر تکیہ رکھ کر قتل کر دیا لاہور کے ہربنس پورہ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ملزمہ کو گرفتار کر لیا مقتول کے والد کے مدیریت میں ملزمہ انیلا کے خلاف مقدمہ درج کراچی والے ہو جائیں ہوشیار شہر پر بادل برسنے کو تیار مغربی ہواؤں کے زیر اثر کراچی میں کل گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کا سلسلہ 2 سے 3 روز تک جاری رہے گا اپنوں میں عید منانے کے لیے پردیسیوں کی واپسی کوئٹہ سے عید اسپیشل ٹرین 500 سے زائد مسافروں کو لے کر راولپنڈی کے لیے روانہ بس اڈوں پر بھی رش پڑنے لگا ٹرانسپورٹ مافیا نے بھی عیدی وصول کرنا شروع کر دی اسلام آباد میں بین صوبائی ٹرانسپورٹرز نے کرائے بڑھا دیے عید کا کاؤنٹ ڈاؤن خریداری کا فائنل راؤنڈ بازاروں میں خریداروں کا کھڑکی توڑ رش مرد و خواتین کے ساتھ بچے بھی اپنی وش لسٹ کے ساتھ مشن عید پر نکل پڑے خواتین کو کہیں میچنگ کی سینڈلز تو کہیں چوڑیوں کی تلاش درزیوں کے آسرے میں رہ جانے والے حضرات کا ریڈی میڈ کپڑوں کی دکانوں کا رخ پشاوری چپل بھی مردوں کی اولین پسند عید الفطر پر سب سے الگ نظر آنے کے جستجو خواتین کا بیوٹی سیلونز اور کلینکس کا رخ خوبصورت اور پرکشش نظر آنے اور اپنے حسن کو نکھارنے کے لیے پارلرز نے نت نئے سروسز متعارف کروا دی اسلام آباد کے شہریوں کی جانب سے لیزر ٹریٹمنٹ کی ڈیمانڈ مرد حضرات نے بھی باربرز پر ڈیر ڈال لیے اور برکتوں دعاؤں اور ہدایت کا سفر GTV نیوز کی عرفان رمضان ٹرانسمیشن ثنا خواں فرحان علی وارث کے ساتھ شیف گلزار نے بنانا سکھائے شامی کباب کھٹے آلو اور اسپیشل کریمی پاستا ٹرانسمیشن میں خصوصی پروگرام کے میزبان محمد ولید شیخ علماء کرام کی ماخذ شریعت کیا ہیں قرآن و سنت اجماع و قیاس کے موضوع پر گفتگو حمد و نعت خوانوں کے خصوصی کلام سے فضا معطر